अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। आज दो तीन अहम इशूज़ हैं जिनके ऊपर हम बात करेंगे। एक तो ये तकरीर जो आप अभी सुन रहे थे इसकी भी बात होगी, लेकिन अहम तरीन सवाल इस वक्त मुल्क के अंदर मौजूद है और हर शख्स ये जानने की कोशिश कर रहा है कि निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा। गिवन के जो निगरान वज़ीर आज़म होंगे उनके इख्तियारात क्योंकि बढ़ा दिए गए हैं, इसलिए ये इशू मुल्क की तारीख में एक अहम तरीन इशू बन चुका है। बहुत सारे नाम सामने आ रहे थे, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जो हुकूमत की तरफ से बयानबाजी की गई है उसने इस मामले के अंदर बहुत कन्फ्यूजन फैलाई है। हुकूमती वज़रा पहले बार बार कह रहे थे कि कोई साबिक जज, जर्नैल या सहाफ़ी नहीं होगा, लेकिन अब वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब ये फैसला होने से चंद एक दो दिन पहले ये बात कहना उनको क्या ज़रूरत इसकी महसूस हो रही है कि जो नाम होंगे वो एक तो हफीज़ शेख साहब के नाम उन्होंने भी दोहराया, लेकिन दूसरा उन्होंने कहा एक साबिक जज भी हो सकते हैं। सो इस पर हम बात करेंगे कि बेसिकली किन बातों का ख्याल रखना होगा एक बाइख्तियार निगरान वज़ीर आज़म को सिलेक्ट करते हुए। दूसरा मामला है इलेक्शन की तारीख़ का, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने अब ये मामला तय करना है। इस हवाले से एक जो मुलाकात हुई काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट का जो इजलास हुआ और उसके अंदर अप्रूवल दिया गया है मरदमशुमारी का, उसके ऊपर सवालात उठ चुके हैं ऑलरेडी। जो ताज हैदर साहब हैं, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और बहुत ही मुतहरिक शख्सियत हैं आइनी हवालों से बातचीत करने के लिए, उन्होंने इस इजलास को ही गैर आइनी करार दिया है और कहा कि इसमें दो निगरां वज़राए आला शरीक थे, इसलिए मुश्तरका मफादात काउंसिल का ये जो इजलास है ये उनकी शिरकत भी गैर आइनी थी और इसको वो कहते हैं कि इसको मैं चैलेंज करूँगा। और साथ ही सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने भी इस इजलास और इस मरदमशुमारी का अप्रूवल इस अंदाज में होने के ऊपर को चैलेंज करने की बात कर दी है। तो क्या हैसियत रह जाती है इस फैसले की, लेकिन अब ये क्योंकि इम्प्लीमेंट होगा, इसी के ऊपर अमल दरामद होगा, तो कितने सवालिया निशान उठा देगा ये आने वाले इलेक्शंस के ऊपर। तीसरा मामला है जो कानून साजी के हवाले से, आप लोग जानते हैं कि बैक टू बैक तारीखी जो कानून साजी की गई है उसके ऊपर बहुत तनकीद रही है हुकूमत के ऊपर। इसमें ऐड ऑन करता है वज़ीर कानून का बयान, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि इंसदाद पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी वायलेंट एक्सट्रीमिज़म के हवाले से जो बिल था जिसके ऊपर तनकीद हुई थी और मेंबरान की तरफ से कहा गया था कि एक सियासी जमात को जहन में रख के बनाया गया है, इसके हवाले से वज़ीर कानून कहते हैं कि ये साबिका हुकूमत का बिल था जो कैबिनेट में पेश नहीं हुआ, लेकिन बल्कि बाकी बिल्स के साथ ये सर्कुलेशन में इसको पेश कर दिया गया। तो ये जवाज़ क्या वज़ीर कानून का काबिल कबूल है या साबिक वज़ीर आज़म की तरह आइंदा आने वाले वक्तों में वो भी इन कानून साजियों की तमाम जिम्मेदारी किसी और के ऊपर डालकर बरी ज़िम्मा होने की कोशिश करेंगे। तीसरी तरफ एक मुबैना ऑडियो गर्दिश कर रही है सीनियर रहनुमा PTI शमशान बुखारी की, जिसके अंदर वो ये कह रहे हैं कि 9 मई के जो वाक़यात हैं उसमें फ़ौजी तनसीबात को निशाना बनाना 3 रोज़ पहले कोर कमेटी के अंदर तय हो गया था। ये डिस्कशन वो कर रहे हैं। शमशान बुखारी साहब इस ऑडियो से लाताल्लुकी का इजहार कर रहे हैं, कह रहे हैं इसको मुख्तलिफ उनको तोड़कर बनाया गया, लेकिन इसका सहारा लेते हुए वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी अता तारड़ ने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी। तो सवाल ये है कि अदालत की तरफ से जब शहरियों की रिकॉर्डिंग को गैर कानूनी करार दिया जा चुका है तो ऐसा करने के ऊपर क्या कोई कार्रवाई होगी। और साथ एक दूसरी तरफ का सवाल ये है कि 5 अगस्त को जो PTI चेयरमैन की गिरफ्तारी हुई है उसके ऊपर मुल्क के अंदर 9 मई वाला रद्द अमल नहीं आया, तो ये कहीं हुकूमती मौक़िफ़ को तक़वियत तो नहीं देता कि सब की प्लानिंग चेयरमैन PTI के एमा के ऊपर हुई थी जो 9 मई को इससे पहले वाक़यात पेश आए। तमाम इशूज़ के ऊपर बात करेंगे और जो अभी वज़ीर ख़ारजा का बयान आप सुन रहे थे वो भी प्रोग्राम में हमारा आज का एक टॉपिक होगा। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है सेनेटर डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब, सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ, सेनेटर रुबीना खालिद साहिबा, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। हमारे साथ रफ़ीक रजवाना साहब भी मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और साबिक गवर्नर पंजाब, और मोइज़ जाफरी साहब को भी हमने खुसूसी दावत दी है, उनसे कानूनी जो मामलात हैं उसके ऊपर रहनुमाई हासिल करेंगे। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आगाज़ में सेनेटर साहिबा आपसे इसलिए करना चाहूँगी क्योंकि आपकी जमात अपने आप को एक तरफ रख रही थी बाकी इत्तेहादी हुकूमत के फैसलों से और कह रहे थे कि हर हालत में हम इलेक्शन वक्त पे करना चाहते हैं। अब ऑफिशियली आपके CM साहब ने इस मरदमशुमारी को अप्रूव भी कर दिया, जबकि इस इजलास के ऊपर ही सवालात उठ रहे हैं। सो अब आप ये तो नहीं कह पाएंगे कि अब अगर फरवरी मार्च में इलेक्शन जाते हैं कि आप लोग इसके मुखालिफ हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब भी कोई बात करती है तो आइन के तनाजुर में रह के और आइन के तनासब से हम बात करते हैं, और आइन बड़ा क्लियर है इसके ऊपर कि एक दफ़ा अगर नई मरदमशुमारी हो जाती है तो इलेक्शंस जो हैं वो पुरानी मरदमशुमारी के मुताबिक नहीं हो सकते। तो ये एक बहुत बड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल मैं समझती हूँ क्राइसिस है जिसका सामना अब हम सबको करना है, क्योंकि ये जो एक डिले हुई सेंसस कराने में, फिर उसके रिज़ल्ट्स आने में, अब आपको पता है कि नई हल्का बंदियाँ होंगी, नई हल्का बंदियों के बाद जो फिर अपीलें होती हैं, वो जो सारा सिस्टम है वो
بن سکتا ہے تاخیر کا باعث، لیکن کوشش کرنی چاہیے کہ ود ان دا اسٹیپولیٹڈ ٹائم جو بھی ہے 2 مہینے کا یا 3 مہینے کا ہے اس ایکسرسائز کو مکمل کر لیا جائے. لیکن ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب نے بالکل وہاں پہ میٹنگ کے اندر جو کامن انٹرسٹ کی تھی ان کے پاس، کیونکہ جو آئینی دائرہ کار تھا اس کے مطابق انہوں نے اس کو انڈورس کرنا ہی تھا. رجوانہ صاحب، یہ تو 90 دن سے اوپر اگر معاملہ جاتا ہے تو آبویسلی آئین کے مطابق تو نہیں ہوگا، لیکن یہ جو اجلاس ہوا ہے اس کے اوپر ہی بہت سارے سوالات اٹھ گئے ہیں کہ اس میں تو، اور آپ سمجھتے ہیں قانونی معاملات کو بہتر طریقے سے، کہ اس میں تو نگراں وزرائے اعلیٰ موجود تھے. سو آپ سب کے اوپر کل کو بہت سنجیدہ سوالات نہیں اٹھیں گے کہ آئین کے سے غیر متعلقہ آپ لوگوں نے کام کیا ہے؟ میرے خیال میں کہ نگران وزیر اعلیٰ صاحبان کا بیٹھنا کوئی ایسی بات نہیں ہے. اب میں نے وہ اس پروین کو پوری طرح پڑھا نہیں ہے کہ بعض اوقات ایسی پروین میں یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر کوئی صاحب نہیں ہے، کوئی ویکینسی خالی ہے، تو اس سے اس کونسل کی یا اس جو بھی کوئی مطلب ڈپارٹمنٹ ہے یا جو بھی کوئی اس کا بورڈ ہے، بورڈ آف گورنرز ہے، اس کی پروسیڈنگز جو ہیں وہ غیر قانونی نہیں ہو سکتی. نمبر 1. نمبر 2، ادھر لفظ لکھا ہوا ہے چیف منسٹر آف دی پروونسز. تو اب وہ چیف منسٹر جو ہیں وہ جو نظام چلا رہے ہیں بیٹھ گئے ہیں. اب وہ انہوں نے دے اٹینڈڈ دی میٹنگ. اب بات یہ ہے کہ اس کی ٹیکنیکلٹیز پہ جا کے اس کو چیلنج کرنے والے بے شک چیلنج کریں، دیٹ دے ہیو دی رائٹ. بٹ دی کوشچن از کہ سینسس کے بارے میں جو میں نے سنا ہے، مجھے اب یاد نہیں مگر میں نے تو چینلز میں سنا ہے کہ 2021 میں تحریک انصاف کی دور حکومت میں کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اجلاس ہوا تھا، جس میں غالباً یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ آئندہ الیکشن جو ہوگا، عام انتخابات جو ہوں گے، وہ نئی مردم شماری پر ہوں گے. میری نظر میں اگر وہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا اگر وہ فیصلہ تھا تو ابھی تک فیلڈ میں موجود ہے. اگر یہ نہ بھی ہوتا جو اب ہوا ہے تو وہ فیصلہ تو اتنے عرصے سے ہے، اس پر عمل درآمد تو ہونا ویسے بھی ضروری ہے، مگر میں نے اس کو دیکھا نہیں، میں نے سنا ہے جو ٹی وی پہ سنا ہے. میں اس کو اور وہ یہی بات میں سینیٹر صاحب کی طرف لے کے جاتی ہوں. رجوانہ صاحب جی نہیں سن لیں، اگر ایسی بات ہے تو پھر تو وہ اسی کو ہی عمل درآمد ہونا چاہیے. اب کو یہ اتنی بڑی بات ظاہری طور پر تو لگتی ہے کہ 90 دن سے آگے چلے گئے، پرانے خدشات، پرانے 90 دن، انٹرم گورنمنٹ کا یہ چل جانا، صوبائی اسمبلی کا توڑ دینا، یہ سارے جو کنفیوژن ہے نا، کنفیوژن کس نے کریٹ کیے، کس لیے کریٹ کیے، اب اس میں بحث پہ جانے کا وقت نہیں ہے. سوال رجوانہ صاحب آپ لوگوں کے اوپر یہ اٹھ رہا ہے کہ آخری دنوں میں آپ لوگوں کو کیوں یاد آیا یہ اجلاس بلانا، لیکن میں ڈاکٹر ہمایوں صاحب آپ یہ بتائیے، یہ ذمہ داری بھی تو آپ لوگوں کے اوپر آ رہی ہے کہ 2021 میں آپ تمام جماعتوں کو بٹھا کر یہ طے کر کے گئے تھے کہ نئی مردم شماری کے تحت الیکشنز ہوں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکر ہے انہوں نے اور جو چھوٹے موٹے یہ بارشوں کا پانی زیادہ ہو رہا ہے اس کا بھی الزام پی ٹی آئی پہ نہیں لگا دیا، ورنہ تو آج کل سارے الزام پی ٹی آئی پہ ہو رہے ہیں. دیکھیں اس طرح ہے، in order to run the system you need to have a good grip on constitution. constitution کے بغیر آپ کچھ نہیں کر سکتے. ان کی گرپ نہیں ہے کانسٹیٹیوشن پہ، تو کہتے ہیں کہ ہم اصل نو تشکیل دینے والے ہیں کانسٹیٹیوشن. دیکھیں ہر ایک انسان اپنے طریقے سے کانسٹیٹیوشن کی انٹرپریٹیشن کرتا ہے. مجھے باقیوں کی انٹرپریٹیشن نہیں ہے، میں آپ کو وہ انٹرپریٹیشن بتاؤں گا جو میں سمجھتا ہوں کہ میری انٹرپریٹیشن ہے. ٹھیک ہے، سب سے پہلے یہ یاد رکھیے کہ ایز آف ٹوڈے آرٹیکل 15, 16 اور 19 کی وائلیشن ہو رہی ہے. ہمارے لوگ اگر کسی نے جھنڈا بھی پکڑا اس کو بھی اندر کیا جا رہا ہے. مطلب باقی تو توڑ پھوڑ کی دور کی بات ہے، اگر اس نے جھنڈا پکڑا ہے، گاڑی پہ لگا ہے، کسی رکشے والے نے گاڑی پہ لگایا ہے، اس کو اندر کیا جا رہا ہے کے پی میں، اینڈ دیٹس ویری شیم فل. ٹھیک ہے، اب آ جاتی ہے بات اس کی. اس طرح ہے جب جو کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ ہوتا ہے اس کی سب سے پہلے ریکوائرمنٹ یہ ہے جب وہ ڈیسیژن لیتے ہیں دے آر دی الیکٹڈ ون. اور اگر اس میں چیف منسٹر کا ذکر ہے تو وہ کیئر ٹیکر چیف منسٹر نہیں ہے، وہ چیف منسٹر ایز این الیکٹڈ ہے، اینڈ اٹ گوز وداؤٹ سیئنگ. ٹھیک ہے، اب اگر اس میں وہ لوگ نہیں آتے تو پھر آپ جو بھی ڈیسیژن لے رہے ہیں وہ
उसको वैलिडेट नहीं कर सकते। रही बात ये कि वो जिस बात का वो रेफरेंस दे रहे हैं 2021 का, उसमें ये डिसीजन हुआ था कि नेक्स्ट हम उसला करेंगे। उसके बाद क्या होता है, कि नेक्स्ट आप ही बैठे नहीं नहीं नहीं, उसमें ये नहीं था, हमने हमारे जहन में ये नहीं था, हमारे जहन में ये था कि नेक्स्ट इलेक्शंस नए सेंसस के लिहाज से होंगे। अब जब नए सेंसस के लिहाज से होंगे तो वो एक प्रोसीजर चला था जो 2022 में चला था, एंड इट वाज सपोज टू बी कंप्लीटेड बिफोर 2023। ठीक है, उसको फिर वैलिडेशन होती है, जो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट होती है वो फिर वैलिडेट करती है कि हाँ ये हो गया और डिसाइड करती है। अच्छा, अब उस डिसीजन के बाद जब वो हो जाता है तो फिर उसके बाद अब काउंसिल ऑफ इंटरेस्ट ने बता दिया कि हाँ ये हम वैलिडेट कर रहे हैं, जो कि इलेक्टेड बॉडी है। उसके बाद अब ये याद रखें, नेक्स्ट स्टेप ये है कि आपकी जो असेंबली है वो 2/3 मेजॉरिटी से उस चीज को पास करेगी कि इसके थ्रू होगी, और अगर नहीं हो सकती सीटों की तब्दीली की सूरत में सीटें अगर बढ़ती हैं, किसी भी सूरत में अगर होती है, अगर आपका इलेक्टोरल वोट या आपका किसी भी लिहाज से देखिए, आपकी अगर सीटें नहीं बढ़ती, हल्का बंदी चेंज हो जाती है, आपकी हर लिहाज से हो जाती है आपको, और अगर उस नए से नहीं होती तो आपको पुराने के लिए भी वन टाइम आपको ये 2/3 मेजॉरिटी। हाँ, ये क्यों नहीं करेंगे? इन्होंने अभी तक पिछले 1.5 साल में क्या चीज कॉन्स्टिट्यूशनली की है, जाके डिस्कस करते हैं। उसका एक एतराफ आज बिलावल भुट्टो साहब भी कर रहे हैं कि 15 महीने में क्या कोताही हो गई। मोइज साहब, ये पहले तो आईनी माहिरीन कह रहे थे कि इमरजेंसी के अलावा कोई सूरत हाल है नहीं 90 दिन से ज़्यादा इसको डिले करने की, लेकिन अब ये एक बाकायदा सूरत हाल बन चुकी है। आप इस बात से एग्री करते हैं जो सेंटर मोहम्मद साहब ये बात कर रहे हैं कि इसके बाद का भी एक स्टेप होता है, या इन दिस केस नहीं होता? और जो ताज हैदर साहब और दीगर कुछ लोगों की तरफ से सवाल उठा दिया गया इटसेल्फ इस इजलास और निगरान वज़राए आला के वोट के हवाले से, क्या कहेंगे जाफी साहब आप? जी बहुत शुक्रिया अफसर, आपने मौका दिया। पहले तो मैं ये समझूंगा कि हक बजाने में लोग इस बात को उठाने में कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के अंदर चीफ मिनिस्टर्स के बैठने का जिक्र है। ये जो केयर टेकर साहिबान है ये चीफ मिनिस्टर नहीं है, ये एक और तरह की मखलूक है, इनकी कोई जमहूरी बेसिस और इनपुट नहीं है। लिहाजा ये समझना कि काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट ने अवाम का जो एक रिप्रेजेंटेटिव और कलेक्टिव बॉडी है जहाँ प्रोविंसेस और वफाक भी मौजूद होती हैं, उनकी तरफ से फैसला लेना, अगर आप समझ लें कि पूरे पंजाब को रिप्रेजेंट कर रहा है एक अनइलेक्टेड शख्स जिसकी कोई मैंडेट नहीं है, और जो थोड़ी बहुत मैंडेट थी भी वो भी एक्सपायर हो गई है, सुप्रीम कोर्ट की खिलाफ के ऑर्डर की खिलाफ वर्जी और तौहीन में वो हुकूमत चल रही है, अगर आप उसके फैसले को लेजिटिमेसी देते हैं तो मेरे ख्याल से इसमें एक आईनी शिकन है। अच्छा, फिर आ जाए बात कि आइन का अगर बिल फर्ज ये काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में तमाम इलेक्टेड मेंबरान भी बैठते तो मेरी नाक़िस राय में आइन के जो रखे गए फ़र्ज़ हैं, जो ड्यूटीज़ हैं इलेक्शन कमीशन पे, उनके अंदर अगर प्रायोरिटी से देखा जाए तो इस आइन को हाजिर सेंसस के तहत इलेक्शंस कराने की नीयत की शिक की नीयत ये है कि आप रिप्रेजेंटेशन ऑफ द पीपल को बेहतर से बेहतर बनाएं, मतलब क्लोजेस्ट टू इक्वल आप लोगों को रिप्रेजेंटेशन दें। ऐसा ना हो कि कई सारे वोट जो हैं वो वे पंजाब में अलग कर रहे हो, बलूचिस्तान में कम वोट्स के बेसिस पे रिप्रेजेंटेशन मिल रही हो, या वाइस वर्सा। तो ये नीयत है नए से नए सेंसस से पोलिंग कराने की, ताकि वन मैन वन वोट के हम करीब तक पहुंच सकें और एक इक्वल वेटेज दे सकें हर कंस्टिट्यूंसी को। लेकिन उससे कहीं ज़्यादा अहम रिप्रेजेंटेशन ऑफ द पीपल है कि लोगों को हक़ राय दही मिले, वक्त पे मिले, वो रूल बाय देयर ओन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हों। इसके अंदर एक दिन की भी ज़्यादा ताख़ीर जो है वो अनएक्सेप्टेबल है। मुनीब अख्तर साहब का फैसला आया है कि द democracy demands elections and the constitution commands elections and the Supreme Court has thus commanded since the middle of May, और हम सब लोग जो हैं वो अपने अपने रीडिंग्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन लेके बैठे हुए हैं और ये बात आगे बढ़ा चुके हैं। इसके अंदर सुप्रीम कोर्ट की अपनी भी ज़ाहिर खामियां हैं कि ये फुल कोर्ट की तरफ से क्यों नहीं पोजीशन आई और इसमें इबाम क्यों रहा, शायद इसी का फ़ायदा उठाया गया। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप अब महज एक और उज़र मिल गया है। बात सारी ये है कि पीटीआई इस वक्त मुल्क की मकबूल तरीन जमात नज़र आ रही है और उससे किसी ना किसी तरह बचना है। तो अवाम को आपने कोशिश करनी है कि चलें 3 महीने और बेवकूफ़ बना के देखते हैं, शायद भूल जाएं।
سینیٹر صاحبہ اب یہ ہمارے پاس ایک لیگل اوپینین بھی ہے اور ایک میری نظر میں بہت ہی نیوٹرل اوپینین بھی ہے. موئی صاحب سے ہم رہنمائی حاصل کرتے ہیں. آپ کے چیئرمین صاحب اب سے تھوڑی دیر پہلے قومی اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے کہہ رہے تھے, اعتراف کر رہے تھے کہ 15 ماہ میں ہم اداروں کو حدود میں رہنے کا کوئی پابند نہ کر سکے, اور اس پہ وہ ریگریٹ کا اظہار کر رہے تھے. سو یہ جو غیر آئینی نگران وزرائے اعلیٰ کو انڈورس تو آپ لوگ کر رہے ہیں, غیر آئینی اور بھی بہت سارے اقدامات کو انڈورس کیا, جو اتنے بڑے کام اداروں کو ان کے ڈومین میں لے کے آنا, یہ تو پھر اب آپ لوگوں کی جماعتوں کے بس کی بات نہیں نظر آتی ہے ہمیں مستقبل کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے چونکہ چیئرمین صاحب کا خطاب جو ہے پورے کانٹیکس میں سنا نہیں ہے. آپ نے کچھ کلپس ضرور سنائے جو آئی ڈونٹ نو کہ وہ کنٹینیوٹی آف اسپیچ میں جب بولے جاتے ہیں تو انہوں نے ان کو کیا کہنا چاہ رہے تھے. لیکن ایک بات تو بالکل روز روشن کی طرح آیا ہے کہ دودھ کا جلا ہوا جو ہے وہ چھاچھ بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے. اور آخر اتنی انٹلیکٹ جو ہے بھٹو شہید کے نواسے ہیں, وہ بی بی شہید کے فرزند ہیں وہ, تو ظاہری بات ہے کہ وہ جو ہوئی ہے ان کی پرورش وہ ایک سیاسی ماحول میں ہوئی ہے اور وہ سیاسی ذہن رکھتے ہیں. تو سیاسی ذہن بہت سے کوسچنز کرتا ہے. لیکن روبینہ صاحبہ میں یہ پوچھوں گی یہاں پہ, پھر آپ کی پارٹی اس کا کوئی کریڈٹ نہیں لے سکتی. آپ لوگوں نے پھونک پھونک کے نہیں کیا, لیکن بلکہ آپ لوگوں نے آفیشیل سیکریٹ ایکٹ آپ کے دور میں وقت میں ہی آیا, اس کے علاوہ جی بالکل آیا, لیکن آپ نے یہ بھی دیکھا کہ اس کے اندر جو ہے ہماری ہی پارٹی نے اس پہ اعتراض کیا, اور اس کے اندر بہت ساری امینڈمنٹس جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہی جو ہیں وہ جمع کرائی ہیں اور وہ اس پہ انکارپوریٹ کرائی ہیں. تو یہ بات ہے کہ وی آر لیونگ ان اے ٹائم جو ہے کہ ان یوزول سرکمسٹانسز ہے. اس کو آپ یوزول سرکمسٹانسز نہیں کہہ سکتے, بہت ساری اس کی وجوہات ہیں. اور اس ماحول میں اور اس جگہ پہ جو بہترین فیصلے ہماری سمجھ کے مطابق کیے جاتے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں. جو اس طریقے سے ملک ہمیں جس وقت جس کرائسس سے گزر رہا تھا اور ابھی بھی اس کرائسس سے ہم کمپلیٹلی نہیں نکلے ہیں, اس کے لیے آؤٹ آف دا باکس چیزیں کرنی پڑیں جو شاید عام حالات میں ہم نہ کرتے. لیکن چونکہ چیئرمین صاحب کا ایک بات ہے وہ میں سنوں گی جا کے اس کو پورے اس سے, لیکن وہ جو بات کر رہے ہیں اس میں بہت وزن ہے کہ جو بھی آنے والا وقت ہے اس کے لیے, جمہوریت کے لیے اور جمہوریت کی بقا کے لیے ہمیں جو فیصلے ہم کر رہے ہیں کیا وہ واقعی جمہوریت کے لیے بہتر ہے. رجوانہ صاحب, یہ جو بات چیئرمین پیپلز پارٹی کر رہے ہیں کہ ہم اداروں کو ان کی ڈومین میں لانے کے سلسلے میں تو کچھ نہیں کر سکے, لیکن آپ کے وزیر قانون کے جو اس وقت ان کے اوپر بھی بڑے سوالات اٹھ رہے ہیں اعظم طارر صاحب کے حوالے سے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو وائلنٹ ایکسٹریمزم والا بل تھا, آپ کو یاد ہوگا اس کے اوپر اسمبلی کے اندر آپ کے اتحادیوں نے یہ بات کہی کہ یہ تو ایک سیاسی جماعت کو اپنے ذہن میں رکھ کر, یعنی پی ٹی آئی کو اپنے ذہن میں رکھ کے بنایا گیا ہے. اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ سرکولیشن میں بس وہ باقی بلز کے ساتھ پیش کر دیا, ہمیں نہیں اس کا آئیڈیا. پھر اس کے علاوہ جو آفیشیل سیکریٹ ایکٹ کے اندر ترمیم کی گئی تھی اس میں ایجنسیز کو کھلم کھلا اختیار دے دیا گیا تھا کہ آپ کسی کے بھی گھر پہ بغیر وارنٹ چھاپا مارے. اس قدر اس کے اوپر احتجاج ہوا کہ یہ والی ایک شک کو بھی واپس لینا پڑا. سو آپ لوگ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ لوگوں نے بھی اداروں کو محدود کرنے کی کوشش کی؟ کہنا چاہوں گی کہ وہ جو امینڈمنٹ ہے کہ وارنٹ کے ساتھ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ ہے کہ انہوں نے. رجوانہ صاحب, یہ ان اقدامات کے ساتھ یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ آپ لوگوں کی کوشش بھی تھی کہ سب اپنے ڈومین میں رہ کے کام کریں؟ سب سے پہلے تو بات یہ اس پر کوئی دو رائے ہو نہیں سکتی کہ ہر ادارہ اپنی ڈومین میں رہے, اور پاکستان میں یہ جھگڑا چل رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر سیاستدان ایک ٹیبل پہ بیٹھ جائے, ہندوستان ہمارے سامنے ہے, ہندوستان میں کوئی کرپشن کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا, میں مافیاز کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا, میں ڈونس جو ہوتے ہیں, آپ کے چینل کی بات نہیں کر رہا, ڈون جو ہوتے ہیں وہ بھی ادھر ہیں. بٹ دی کوشچن از آن ون پوائنٹ, all the politicians and our neighboring country India are united کہ ہمارے جو ایشوز ہیں, ہم پولیٹیکل پارٹیز ہیں, we have decided that all the institutions should remain within their domain. ٹھیک ہے جی. اب اس پر تو جتنی بحث کی جائے کم ہے, اس کے نقصان کیا ہوئے, اس کا نفع کیا ہوا. ٹھیک ہے جی. اب جو حالات ہیں, اب آپ قانون کی بات کر رہے تھے, ایک کلیکٹیو وزڈم یا کچھ بندوں کی وزڈم پر ایک قانون بنائے, قانون کا ایک مسودہ, ایک ڈرافٹ تیار کیا, اس پر جب پارلیمنٹ میں لایا جاتا ہے, اسی لیے لایا جاتا ہے کہ اس پر بحث کی جائے.
उस पर कलेक्टिव विजडम देखें या लोग क्या कहते हैं। सवाल रजवाना साहब उसके पीछे, उसको तश्कील करने के पीछे माइंडसेट का उठ रहा है रजवाना साहब, कि आप लोगों के लिए ये बात बिल्कुल मुनासिब है कि बगैर वारंट हो। मेरी बात सुन ले, माइंडसेट की बात करेंगे तो माइंडसेट हर दौर में होते हैं, ये आप बात छोड़ दें माइंडसेट की बात। सब थोड़े थोड़े आमराना माइंडसेट तो रखते ही हैं, ये तो है। हाँ, फरिश्तों के दौर में नहीं रह रहे, मगर बट द क्वेश्चन इज कि पार्लियामेंट ने उसमें, मैं भी समझता हूँ कि बगैर वारंट के किसी घर दाखिल हो जाना कोई मुनासिब बात नहीं है, और ये लॉ है, ये कानून है, चादर और चार दीवारी का। ठीक है रजवाना साहब, फंडामेंटल राइट्स है, सुन ले मेरी बात, फंडामेंटल राइट्स हैं। मैं सर इसके ऊपर जी सर, मुझे क्योंकि थोड़ा सर मैं रजवान साहब आपसे कथा कलामी की जी, आप चले आप मुकम्मल, मैं चाहती हूँ मोहित साहब भी ऐड कर देते हैं क्योंकि हमें ब्रेक की तरफ जाना है। कानून बदलते हुए तकाजों के मुताबिक बनाए जा सकते हैं, और पार्लियामेंट का मकसद ही यही है कि जब पार्लियामेंट के सामने आए तो उस पर अपनी राय दे, कमेटी के पास जाए, वो अपनी बहस करे, सब कुछ करे। अब क्योंकि मेरा सवाल फिर वहीं पे रह जाता है रजवाना साहब, मैं आपसे माजरत में आपकी बात, क्योंकि यही एक जवाब आपकी जमात के बहुत से लोगों की तरफ से दिया गया है। अगर वो चंद शख्सियात वहां पर मौजूद ना होते जिन्होंने इनके ऊपर इंतहाई एहतजाज किया, तो फिर तो ये पास हो जाता, क्योंकि मुल्क की ऑपोजिशन तो इस वक्त राजा रियाज साहब के अलावा और कोई नहीं है। देखिए, मोहित साहब ने जाना है सर, अगर आप चले मैं तो आई एम नॉट डिफेंडिंग दैट कि बगैर वारंट के जो है ना ये कानून पास हो जाए, मैं तो उसको डिफेंड ही नहीं कर रहा। मैं तो कह रहा हूँ जिन लोगों ने इसकी मुखालफत की है, ठीक की है, ह्यूमन राइट्स की बात की है, फंडामेंटल राइट्स की बात की है, इस पर तो बहस ही नहीं करनी। एक राय है उनकी, कानून बना के ले आए, कुछ हालात ऐसे। ठीक है सर, आपका पॉइंट एस्टैब्लिश हो गया। मैं डॉक्टर साहब आपसे पहले मोहित साहब की तरफ जाती हूँ, फिर आप इन तमाम चीज़ों के ऊपर बात कीजिएगा क्योंकि मोहित साहब को फिर जाना है। मोहित साहब, मैं आपका ख्यालात जानना चाह रही हूँ। पीटीआई चेयरमैन के जो केस था उसके हवाले से भी एक बहस मुल्क के अंदर चल रही है, क्या उनको जो सज़ा हुई है चेयरमैन पीटीआई को, उसको उसी कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए जो माजी में गिलानी साहब के साथ या मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ हुआ था, या हमें इन केसेस की टेक्निकलिटीज़ को मद्देनज़र रख के इसके हवाले से बात करनी चाहिए? और वज़ीर कानून का जो बयान मैंने शेयर किया उस पर भी अगर आपको तबसरा करना चाहें। जी, पहले तो ये जो कानून मिनिस्ट्री, जो वज़ीर कानून ने एतराफ़ किया है कि कई एक बिल तो पिछले इमरान खान की हुकूमत के ज़माने का था, वो पता नहीं किस तरह टेबल हो गया, तो वो तो दिखा रहे हैं हमें कि किस तरह का मजाक हमारे साथ हो रहा है। रही बात इमरान खान की, देखें ये बात ज़रूर करनी चाहिए, सियासत के बैकग्राउंड के साथ देखना चाहिए पाकिस्तान के अदालती फ़ैसलों को, बिलखुसूस पिछले 6 साल के पोस्ट पैनामा सियासी फ़ैसलों को। ये बात ठीक है, लेकिन इसके अलावा ये भी देखना ज़रूरी होता है कि अगर अदालत में सियासत हुई है तो वो किस भोंडे अंदाज में हुई है और किस हद तक हुई है। तो इमरान खान का जो फैसला है, जिस तरह नवाज शरीफ का आज भी ज़बान ज़दे आम है कि अनविड्रॉन रिसीवेबल, एक तनख्वाह जो बेटे से ली ही नहीं, मतलब एक फोकलोर का हिस्सा बन गया है, जबकि दर हकीकत बात यह है कि नवाज शरीफ के पास कोई जवाब नहीं था उन असासों का जो मुल्क के बाहर थे। इसी तरह इमरान खान साहब के पास कोई जवाब नहीं है उन घड़ियों के हवाले से, चंद सवालात का, ख़ास तौर पे उस साल के लिए जिस साल में वो घड़ियाँ, उनका जवाब ये है कि वो घड़ियाँ मिली तो थी मुझे, लेकिन मैंने आगे किसी को तोहफे में दे दी और उन्होंने डिक्लेयर ही नहीं की, तो इसका जवाब तो नहीं है। लेकिन साथ ही साथ फिर रियासत का भी ये देखना है कि आज तक किसी और वज़ीर आज़म या किसी और मेंबर नेशनल असेंबली को इस मेयार पर खड़ा किया है, नहीं किया। इमरान खान को क्यों खड़ा किया जा रहा है? जाहिर है इसलिए खड़ा किया जा रहा है इसलिए कि वो इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट को नापसंद है, और उससे ज़्यादा जिस तरह, जिस उजलत से और जिस प्रोसीजरल नॉनसेंस के साथ ये फैसला दिया गया। एक हाई कोर्ट का हुक्म है कि आप उनको मेंटेनेबिलिटी पे, मेरिट्स पे सुने, और जज साहब जो हैं वो 8 डायरीज के अंदर एंट्री एक ही दिन में कर देते हैं कि नहीं जी मैंने तो बड़ी मोहलत दे दी, अब मैं फैसला देने जा रहा हूँ। हाई कोर्ट के हुक्म की खिलाफ वर्जी है, जो कि हाई कोर्ट का हुक्म उन्हीं के हक में था जज साहब के, यानी उनको वो स्पेस दे रहा था जो कि पीटीआई उनको देना नहीं चाहती थी, किसी और जज के सामने जाना चाहती थी। तो ये तो मतलब इतनी उजलत शायद फिर इसीलिए थी, इसलिए कि अगले दिन जो है यूनिवर्सिटी के कोर्स के लिए फ्लाई करना था, लेकिन मतलब इतनी जल्दी में बंदा प्लम्बिंग का काम तो पूरा कर लेता है, लेकिन इंसाफ जो है वो तो इस तरह नहीं होता। मोहित साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, फिर डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद से पूछेंगे कि क्या इस नतीजे के ऊपर अब तक उनकी जमात पहुंची है कि आज पीटीआई चेयरमैन के साथ वही हो रहा है जो माजी में नवाज शरीफ साहब के साथ एन इलेक्शन से पहले हुआ था, या ये उसको अभी भी मुख्तलिफ जाविये से देखते हैं। शॉर्ट ब्रेक के बाद बात होगी। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। सेनेटर हुमायूं साहब, आपके चेयरमैन साहब की जो गिरफ्तारी हुई है उसके ऊपर तरह तरह के तबसरे किए जा रहे हैं। कुछ लोग ये भी बात कर रहे हैं कि उस वक्त नवाज शरीफ की जब नाअहली हुई थी तो आप लोगों ने जो मिठाइयाँ खाई थी, क्या आज आप लोग उसको रिग्रेट करते हैं?
بے شک آپ لوگ اس فیصلے کو متنازع کہہ رہے ہیں اور موئز جعفری صاحب نے بہت بہتر اس کے اوپر تبصرہ بھی پیش کیا ٹیکنیکلٹیز کی بنیاد پہ, لیکن اس وقت بھی جو فیصلہ تھا اس پہ موئز صاحب کا اسی قسم کا تبصرہ تھا جو نواز شریف صاحب کے خلاف آیا تھا, اور جس طریقے سے وہاں پر نگراں جج کو بٹھا دیا گیا تھا اور جس طریقے سے وہ فیصلہ آیا تھا کافی حد تک سوالات اس کے اوپر بھی اٹھے تھے. تو آپ اس نتیجے کے اوپر پہنچے ہیں کہ یہ جو پہلے ہوا اس وہی ریپیٹ ہوا. اسٹیفن سیکر بی بی سی کے اور دنیا کے معروف ایک جرنلسٹ اور اینکر ہیں, انہوں نے تو آپ کے چیئرمین صاحب کو کہا کہ یہ کارما اور مکافات عمل آپ کے ساتھ ہو رہا ہے جو اس وقت ہو رہا ہے. دیکھیں آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں, واٹ ایور دے وانٹ ٹو سے, مجھے اس سے کوئی نہیں, وہ دنیا کا جہاں کا مرضی ہو, جتنا مرضی اچھا ہو, اس کی اپنی ایک رائے ہے, میں اس سے ایگری کروں نہ کروں تو سے. لیکن میں آپ کو سمپل سی بات بتاتا ہوں, جیسے ابھی موئی صاحب نے کہا, ٹھیک ہے, پہلے تو ان کی کمپیریزن نہیں ہے. کمپیریزن نمبر 2, جو ان کی جو کنوکشن ہوئی تھی یا ان کی جو نااہلی ہوئی تھی وہ انہی کے دور میں ہوئی تھی 2017 میں جب پناما پیپرز وغیرہ آئے تھے, تو اس وقت انہی کے ہی پرائم منسٹر تھے, انہی کی پارٹی کے تھے, ٹھیک ہے. اب میں آگے آپ جاتا ہوں, دیکھیں 2-3 چیزیں بڑی زبردست ہوئی ہیں. فار ایگزامپل جب یہ کیس ڈاکٹر صاحب اس وقت یہ الزام تھا, یا ہم اس طریقے سے اس بات کو آگے نہیں بڑھ سکتے, اس وقت یہ الزام تھا کہ آپ کی پارٹی کو لانچ کرنے کے لیے یا چیئرمین صاحب کو آگے کرنے کے لیے, وہ تو دیکھیں وہ الزام تھا نا, وہ الزام تھا, اس نے یہ بھی الزام ہی ہو سکتا ہے آپ لوگوں کا کہ آپ کی پارٹی کو الیکشن سے آؤٹ کرنے کے لیے. میں آپ کو الزام نہیں, میں آپ کو بعض چیزیں بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے, میں آپ چیزیں فیکٹس بتا رہا ہوں ایز آف جو ہو رہی ہیں. سب سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ ایک جج ہے وہ ڈیسیجن لے رہا ہے. اچھا, ڈیسیجن میں اس نے کہا ہے کہ 12:30 بجے تک اگر آپ لوگوں نے آ کے مجھے نہیں بتایا کہ کیا ہوگا تو میں آپ کے خلاف ڈیسیجن لے لوں گا. ایگریڈ. اچھا, 12:30 بجے جب وہ لوگ نہیں آتے, اب وہ اس وقت شارٹ جو اس نے کیا کہہ سکتے ہیں, جو اپنا شارٹ ڈیسیجن تھا, اس میں انہوں نے ریفرنس دیا ہے 30 پیج لانگ ڈیسیجن کا, اور فیصلہ 3 پیجز کا آیا. پہلے تو چھوٹا آرڈر آیا نا, شارٹ آرڈر آیا. شارٹ آرڈر میں انہوں نے 30 پیج کے ڈیسیجن کا ذکر کیا. دیٹ مینز وہ 30 پیج یہ پہلے سے لکھ چکے ہیں. یو انڈرسٹینڈ واٹ آئی ایم سیئنگ. He has given a reference of 30 پیج کے جس میں میں کنونس ہو گیا ہوں, اور 30 پیج کا انہوں نے ذکر کیا. So that means وہ پہلے سے انہوں نے وہ کیا ہوا ہے. نمبر 2, اچھا نارملی ہوتا کیا ہے کہ جب کراس جورسڈکشن ہوتی ہے نا, آپ پنجاب سے کے پی یا کے پی سی, تو آپ اس کا جو پروسیس ہوتا ہے نا وہ ذرا لینتھی ہوتا ہے, وہ 20 منٹ میں نہیں ہوتا. ایک منٹ نہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے. نمبر 2, جب ججمنٹ ہو رہی ہوتی ہے نا, جب ججمنٹ ہو تو جو ایکیوزڈ ہوتا ہے, جب وہ اپنے ڈیفنس میں کسی کو پیش کرنا چاہتے ہیں تو اس کو نہ کرتے. اچھا, اب ایک منٹ 2 چیزیں باتیں میں کر لیتا ہوں. یہ جو وائلنٹ ایکسٹریمزم کی بات تھی نا, اس میں مجھے ایک سیکنڈ دیجیے گا. دیکھیں جیسے چھوٹی موٹی لا کی اسٹوڈنٹ میں بھی رہ چکی ہوں, اور یہ قصہ اتنا سمپل نہیں ہے جتنا ہم اس کو پورٹری کر رہے ہیں. ایک چیز ہے جو ڈاکٹر صاحب بھی مجھے اس پہ جو ہے سیکنڈ کریں گے کہ ایوری ایئر وی ایز پارلیمنٹیرینز وی سبمٹ آر ایسٹ فارمز اور انکم ٹیکس ریٹرنز. ہر سال ہم نے کوئی نئی چیز خریدی ہے یا کچھ بیچا ہے یا ہم نے کچھ ایسٹ ایکوائر کیا ہے, تو یہ سب کچھ ہمیں ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے اور اپنے انکم ٹیکس ریٹرنز میں بھی یہ بتانا پڑتا ہے. ابھی ان جن باتوں کی چیزوں کی یہ بات ہو رہی ہے اور بڑا سمپلی کہا جا رہا ہے کہ بس وہ کچھ تحفے تھے جو بس نہیں لیے اور بس اس کے شو نہیں کیے, تو وہ اتنا سمپل نہیں ہے, کیونکہ وہ کہیں بھی ہمارے جو فارمر پرائم منسٹر صاحب ہیں ان کی اسٹیٹمنٹس میں, ان کے ایسٹ فارمز میں وہ چیزیں ریفلیکٹ ہی نہیں کرتی. وہ کہیں دیٹ از لائک, آپ بتائیں ابھی کس طرح سے پاسبل ہے. نہیں, میں آپ سے یہی بات کہہ رہی ہوں نا. اور یہ جو نااہلی ہے, یوسف رضا گیلانی کی بھی نااہلی ہوئی تھی, اگر آپ کو یاد پڑتا ہو, وہ بھی ایک سٹنگ پرائم منسٹر تھے, وہ بھی ایک سٹنگ بالکل غلط قرار دیا گیا تھا. لیکن کیسے قرار دیا گیا, میں آپ کو بتاتی ہوں, اس کا ایک پروسیس ہے. یہاں بیٹھ کے ہم فیصلہ نہیں کر سکتے کہ فیصلہ غلط تھا یا ٹھیک تھا. اس کا ایک اپنا قانونی پروسیس ہے. ایوری بڈی ہیز ٹو گو تھرو اٹ. رضوانہ صاحب, لیکن یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. کل ہمارے ایک کالیگ ہے شہزاد اقبال صاحب جیو پہ, انہوں نے ان کی سٹوری کے مطابق یہ جو فیصلہ, جو معیار اس فیصلے کے اندر اپنایا گیا ہے, کئی اراکین جو ہے پارلیمان کے وہ اس میں مشکل میں پڑ سکتے ہیں. نواز شریف صاحب کا نام لیا گیا, خواجہ آصف صاحب اور شاہد خاقان عباسی صاحب, انہوں نے بھی تحائف لیے ماضی میں, فارم بی میں ڈکلیئر نہیں کیے. تو یہ اٹ سیلف کیس کے ٹیکنیکلٹیز کو ایک طرف بھی رکھتے ہوئے لگ تو یہی رہا ہے کہ الیکشن سے پہلے پارٹی چیئرمین کو آؤٹ کر دیا گیا دوڑ سے. دیکھیے بات سنیے, ایک اصول ہے کہ 2 wrongs never make 1 right. ٹھیک ہے جی,
اگر کوئی پرانے توشہ خانے کے معاملات دوسرے وزراء اعظم کے بارے میں ہیں، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب جو پکڑا گیا ہے، جو کہتا تھا، جو مطلب میں کہتا بھی نہیں، جو کہتے تھے، میں احترام سے بات کرتا ہوں، کہ جو منہ پہ ہاتھ پھیر کے بچوں کی طرح کہتے تھے کہ جی کہ میں نہیں چھوڑوں گا ان چوروں کو، تو افسوس ہے کہ انہوں نے یہ کنسیلمنٹ انٹینشنل کی ہے. جنہوں نے کروڑوں کے یہ تحائف، اور یہ بڑی لمبی بحث ہے، اس بحث میں میں نہیں پڑھنا چاہتا، میں پولیٹیکل آدمی بھی ہوں مگر میں ایک سینئر وکیل بھی ہوں. میں یہ کہتا ہوں کہ جس دن ہائی کورٹ اسلام آباد نے ان کے وکلاء کو ہدایت کی کہ کل آپ جا کے ٹرائل کورٹ میں پیش ہوں، تو میری نظر میں ان کو عدالت نے حکم دیا کہ آپ پیش ہوں. اب ڈاکٹر صاحب آپ فرمائیے کہ یہ تو جواز ان کے پاس ہے، اس بات کا بھی جواز دیا گیا. اس میں بھی جو ہوتا ہے نا، اٹس اے ٹائم بارڈ. اچھا، نمبر 2 جو کمپلیننٹ ہیں، کوئی ایک کمپلیننٹ بذات خود وہاں نہیں ہوا تھا، اس جگہ پہ نہیں آیا تھا. نارملی ہو جاتا ہے جو کمپلیننٹ ہوتا ہے ہی ہیز ٹو بی دیئر، جو آتھر ہوتا ہے وہ اس کو ادھر خود ہونا چاہیے، وہ نہیں ہوا. اچھا، اس کے بعد پھر انہوں نے جو جج صاحب ہیں انہوں نے بہت ساری چیزیں پرزیوم کی ہیں. فار ایگزامپل ایک جگہ پہ وہ کہتے ہیں کہ جو ڈاکیومنٹس ہیں نا، اچھا جب وہ کیا کہتے ہیں اسے 342 کا جو ہے، اس میں جب آپ کے جو ڈیفنس ہے وہ ایک ریفرنس دے رہی ہے ان ڈاکیومنٹس کا، تو وہ کہتے ہیں چونکہ آپ نے ان ڈاکیومنٹس کا ریفرنس دیا ہے سو یو ہیو ایڈمیٹڈ، سو دیر آر سو مینی تھنگس. بٹ اینی وے میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں. یہ جو بات ہو رہی تھی نا کہ یہ وائلنٹ ایکسٹریمزم کا بل بیچ میں آ گیا تھا، اور یہ انہی کے زمانے میں بنا ہے، انہی کے پی ایم ایل این کے ایک سینیٹر نے کہا ہے کہ یہ انہی کے زمانے میں بنا تھا. دے ور ٹرائنگ ٹو سلپ اٹ تھرو. اور اس کے اوپر رانا ثناء اللہ صاحب نے آن ایئر کہا ہوا ہے کہ یہ ان لوگوں کو ہٹانے کے لیے ہم لوگوں نے، ان کے الفاظ ہیں یا ہم رہیں گے یا تم رہو گے. اس کیس کے اوپر بات کرتے ہو، اس بل کے اوپر بات کرتے ہو، انہوں نے کہا تھا کہ یہ، اور جو وہ حوالہ دے رہے تھے وہ آپ کی جماعت کا ہی دے رہے تھے. وہ جماعت کا اس لیے دے رہے تھے کہ سینٹ میں نے یہ تقریر کی تھی کہ اس میں ایک ایک شک ایسے لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف. اچھا، نمبر 2 جو باقی کے شکے ہیں جو اس میں بات ہوئی تھی، اس میں یہ یاد رکھیے کہ جس طریقے سے یہ بل پیش ہوا تھا، یہ بل پیش ہوا تھا جو منسٹر صاحب ہیں سعادت صاحب، انہوں نے یہ بل پیش کیا تھا، اور اس کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی ایز اے پارٹی کا اعتراض نہیں تھا. انہوں نے یہ بل نیشنل اسمبلی سے پاس کروا چکے تھے. یہ سنیں، یہ رضا ربانی ایز این انڈیویجول، یہ رضا ربانی ایز این انڈیویجول نے اٹھایا تھا اور یہ سینٹ میں اٹھایا تھا. دیکھیں ڈاکٹر صاحب، یہ ابھی آپ غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں. بات یہ ہے کہ شہادت اوان صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینیٹر ضرور ہیں، لیکن وہ اس وقت کابینہ کا حصہ بھی ہیں، اور جو روٹا ڈے ہوتا ہے اس پہ مختلف بلز جو ہیں وہ پیش کرتے ہیں، ناٹ بیکاز کہ وہ بل پاکستان پیپلز پارٹی لا رہی ہوتی ہے، بیکاز از ڈیوٹی ایز اے منسٹر آف دا اسٹیٹ، وہ اپنی اس میں اس پروگرام میں، شاید یہ پہلے بھی آپ سے یہ بات کر چکی ہوں کہ یہ ایک غلط جو ہے بات ہے وہ جو انٹینشنلی لوگوں کے ذہنوں میں ڈال سکے. اگر ایسی بات ہوتی تو پاکستان پیپلز پارٹی ایز اے ہول، ہم سب نے، رضا ربانی صاحب نے تو اس کو لیڈ کیا، لیکن all of us stood against. لیکن لا تعلقی ایسے تو نہیں ہوتی. نیشنل اسمبلی سے کیسے پاس ہو گئی؟ نیشنل اسمبلی میں کسی نے اس کی مخالفت نہیں کی. آپ کو پتا ہے کہ نیشنل اسمبلی سے جس قسم کی لیجسلیشن ایٹ ٹائمز آتی ہے وہ ہمیں بھی معلوم ہے اور آپ کو بھی معلوم ہے کہ وہ پڑھی نہیں جاتی، اور جو اس کی نوک پلک سنواری جاتی ہے اور جو بات چیت ہوتی ہے وہ سینٹ میں ہی، کیونکہ ٹیکنوکریٹس زیادہ ہمارے پاس ہیں، سینٹ میں ہیں، لائرز ہیں، تو وہ بل کو اچھی طرح سے پڑھتے ہیں، دیکھتے ہیں. یہ ایک کمی ضرور ہے. نیشنل اسمبلی کو چاہیے کہ کسی کو بھی بل پاس کرنے سے پہلے the standing committees should go through it. لیکن جس طرح سے ہمارے ہاں سینٹ میں بل کو اچھی طرح سے پڑھا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے، وہ جو طریقہ کار ہے وہ نیشنل اسمبلی کو بھی اپنانا چاہیے، which is a shortcoming of the national assembly. ایک شارٹ بریک کی طرف جانا ہے، واپس آئیں گے تو کہ کیا 9 مئی کے واقعات کے آج جو ایک اللیجڈ آڈیو لیک آئی ہے اس سے تانے بانے پی ٹی آئی سے جا کر ملتے ہیں، اور دوسرا نگراں جو اب کل یا پرسوں میں اعلان ہو جائے گا، تو نگراں جو وزیر اعلیٰ ہوگا، وزیر اعظم ہوگا، اس کو بنانے میں کن چیزوں کا خیال رکھنا ہوگا. ایک بریک کے بعد.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। रजवाना साहब, आप पहले जो गुफ्तगू कर रहे थे उसमें आपकी आवाज़ चली गई थी, अगर उसको आप मुकम्मल करना चाहें। और मैं चाहूँगी प्रोग्राम के आखिरी लम्हात है तो आप तीनों मेहमानों से इस पे बात हो कि कल या परसों, क्योंकि निगरान वज़ीर आज़म का नाम आ जाएगा, तो ये अपने नए जो इख्तियारात होंगे, मतलब बढ़े हुए इख्तियारात होंगे, उनका नाजायज़ इस्तेमाल ना करें। कैसी शख्सियत को नॉमिनेट करना चाहिए? रजवाना साहब, आप केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर के बारे में बात कर रही हैं, जरा आप तेज बोल रही हैं। जी, केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर। अब शख्सियत कैसी रजवाना साहब, केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर कैसा होना चाहिए? जी, कैसा होना चाहिए? केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर तजर्बेकार हो, वो मईशत को भी समझे, सियासत को भी समझे, ईमानदार हो, उस पर उंगली ना उठे कोई, और उससे पहले उसका किरदार बेदाग हो, उसका माजी बेदाग हो। व्हाई नॉट? जी बताइए। 62-63 के ऊपर भी पूरा उतरता हो। और इस हवाले से एक जज साहब ने अपने अल्फाज वापस ले, अगर आप मुझे इजाजत दे तो मैं शामिल करूं। एक दफा चीफ जस्टिस साहब ने रिमार्क्स दिए थे कि फिर तो इस सिराजुल हक साहब के अलावा कोई नहीं हो सकता इस मेयार पे पूरा उतरने वाला। बात ये है कि उसको हमने ज्यादा फैला लिया है। बात ये है कि 62-63 वाली बात पे ये सुप्रीम कोर्ट ने खुद ही वजाहत कर दी और उसको इंटरप्रेट कर दिया कि सादिक और अमीन कौन होते हैं। ठीक है ना जी, वो तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन पर हमारी जान कुर्बान, उनसे वो एक मिसाली, उनकी मिसाल दी जा सकती है। अब बात यह है कि इसमें माइन्यूटली देखने की बजाय आप देखें कि जो बंदा जो इस तरह का निगरान वजीर आज़म, जैसे मैंने पहले गुजारिश की है, अब मैं तो एक अंदाजा लगा सकता हूँ ना, और इंशाल्लाह ऐसे ही होना चाहिए और ऐसे ही होगा। और आगे उसकी जिम्मेदारी भी बहुत ज्यादा है। असल में हमने सियासत को इतना कॉम्प्लिकेट कर दिया है, सियासत को इतनी जाती अनाज बना ली है, सियासत को इतनी दुश्मनी की हद तक ले गए हैं, सियासत को हम गाली गलोच तक ले गए हैं, सियासत को हमने नौजवान नस्ल के दिमागों में बारूद भर दिया है, सियासत को हम कहाँ ले गए हैं और पाकिस्तान को क्या दे रहे हैं और अवाम को क्या दे रहे हैं। मुझे तो ये लगता है कि एक वक्त ना आए खुदा न खासा लोग कहीं हम तो वोट ही नहीं देते, तो इसीलिए हमें सोचना पड़ेगा। चलिए, अनफॉर्चुनेटली आपका लेकिन पॉइंट एस्टैब्लिश हो गया, आवाज़ चलेगी। रजवाना साहब, सेंटर साहबा, क्विकली मैं चाहूँगी आप इस पे बात करें। जो बड़ी अहम बात रजवाना साहब ने कही, ये ना हो लोग वोट देना ही छोड़ दें और जमहूरियत पे यकीन करना छोड़ दें। एक पार्टी अगर मंजरनामे पे नहीं होगी और इस क्विकली उनको एक साइड पे किया जाएगा तो फिर कैसा है? रजवाना साहब की तकरीबन सारी बातों के साथ मुत्तफिक हूँ। और सियासत जो है वो एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है विद द पीपल एंड द पॉलिटिशियंस। तो जो पिछला काफ़ी अरसे से जो है लोगों की जो एक्सपेक्टेशंस है, शायद सियासतदान उस पर पूरे नहीं उतर ले। हमें खुद एहतसाबी भी करनी पड़ेगी, तमाम पॉलिटिकल जमातों को देखना पड़ेगा कि वेयर वी हैव नॉट डिलीवर्ड एज वी शुड हैव डिलीवर्ड। और जहाँ तक कि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर की बात है, तो मैं तो 62-63 में जो है, जैसे उन्होंने कहा कि वो एक ही ज़ात है जो हमारे इस कायनात के बादशाह थे, उन्हीं के साथ वो मुझसे ये जो है, ये तो एक तलवार लटकाई गई है। आई डोंट नो कि क्यों इसको ख़त्म नहीं किया जाता, जो कि एक नामुमकिन सी चीज़ है और जिसकी आड़ में फिर जो है लोगों को जो है उसका निशाना बनाया। सेंटर साहब, आप बताइएगा, अब निगरान जैसा भी हो, अब मुझे लगता है अब आप लोगों का इतना कंसर्न नहीं है क्योंकि अगले इलेक्शन में आपकी जमात जो है वो देखिए जी, सही नजर आ रही है। पाकिस्तान के कप्तान ने कहा था कि अब अगर ये सारे मिल के बेईमानी भी करें तो जीतेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। रही बात ये, जो इन लोगों ने बातें की हैं वो सारी वो बातें हैं जो गुफ्तार के गाजी बनने के लिए हैं। जब बात आती है किरदार के गाजी, तो आप देख लें केपी में क्या हो रहा है, आप देख लें पंजाब के निगरान क्या कर रहे हैं। जब आप वो देखेंगे तो आपको पता चलेगा किरदार के गाजी ये बिल्कुल करीब से भी नहीं गुजरते। मैंने पहले भी बताया था कि केपी में अगर देखिए, जिन लोगों ने 9 मई का वाकया वो सारे पकड़े गए हैं, ठीक है, सब आपकी तहलील में। जो बाकी लोग बॉक्स खुल चुका है, एक मिनट है ना, एक मिनट है, जो बाकी लोग जो वहां पे आम वर्कर है, जो आम टैक्सी वाला है, जो आम वो झंडे के लिहाज से कहा जा रहा है कि बॉस का हुक्म था, ये मुबैना एलिजिड है। मैं ऑडियो लीक्स को सपोर्ट नहीं करती, इसलिए उसको हवाला नहीं दिया मैंने। ऑडियो लीक्स के ऑथेंटिसिटी के लिए जो बंदा उसको कहता है वो खुद उसको डिनाई कर रहा है। नंबर 2, आपने उसको देखना है, लेकिन उसको ये एक और तनाजुर में देखा जा रहा है कि जो अभी परसों 5 अगस्त को गिरफ्तारी हुई, 9 मई वाला रिएक्शन क्यों आपके कारकुनान की तरफ से नहीं आया? सर, आपको नहीं पता कि अभी क्यों नहीं आया? कारकुन तो कारकुन होता है सर। कितने लोगों को पकड़ा गया है? कितने लोगों को पकड़ा गया है? कितने लोगों को पकड़ा गया है? मैं आपको कितनी वीडियोस बता दूं जो आज भी, ये आई अंडरस्टैंड, अगर खौफ हरास है कारकुन में, ये अंडरस्टैंडेबल बात है। आज भी मर्दान में, आज भी सवाबी के इलाके में, आज भी उस जगह पे लोगों को
पकड़ के लेकर गए हैं, पुलिस वैन्स के अंदर लेकर गए हैं, जहां जहां लोग जमे हुए हैं वहां जमा हुए। डॉक्टर साहब, अगर अभी खौफ हरास है कारकुन में, तो 9 मई को क्यों नहीं था, जिस दिन वो जीएचक्यू के अंदर हमलावर हो गए? उसकी वजह ये थी, उसकी वजह ये थी, देखिए उसकी वजह, मुझे जेल जाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब आप मेरे ऊपर एंटी टेररिस्ट एक्ट डालना शुरू कर दे, जब आप मुझे इस किस्म की चीजों में डाल के कर दें, आपका क्या ख्याल है मेरे घर में लोग, मेरे बच्चे, मेरे माँ बाप, मेरी बहन, मेरी बीवी, वो सारे नहीं करेंगे? पार्टी को इतराक नहीं था कि इस हद तक बात जा सकती है अगर कारकुन इंस्टॉलमेंट? देखिए मैं आपको सिंपल एक बताता हूँ ना, चेयरमैन को, कप्तान को पुलिस पकड़ने के लिए 20 मिनट के अंदर पहुंच गई लाहौर, 3 घंटे में ये उधर नहीं पहुंच सकी। मेरा सवाल तो ये है ना कि ये पुलिस क्या कर रही थी? नहीं, मेरा सवाल ये पुलिस क्या कर रही थी? देखिए आपने जो वहां मुहासरा किया हुआ था ज़मान पार्क का, वो ज़मान पार्क था, बाहर पेट्रोल बम फेंक रहे थे, वो इस दफा नहीं थे। ज़मान पार्क था ना, ज़मान पार्क था, वो पेट्रोल बम्स नहीं थे, ज़मान पार्क था ना। आप मुझे बता दें कि केपी की पुलिस क्या कर रही थी? आप मुझे देखिए, इन सबको आपको उनसे सवाल पूछना चाहिए कि वो लोग क्या कर रहे थे। मेरे पास वक्त खत्म हो रहा है, तो लोग बीच में। सेंटर साहब आपका पॉइंट आ गया। देखते हैं अब निगरान वजीर आजम के लिए किसका नाम सामने आता है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका सेनेटर हुमायूं मोहम्मद, सेनेटर रुबीना खालिद साहब और रफीक रजवाना साहब, और इस प्रोग्राम में मोइज़ जाफरी साहब भी शरीक हुए। आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।